नाज़रीन, ग्रीनलैंड से इस वक्त बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। ट्रंप की धमकियों का असर जो है वो ग्रीनलैंड पर नजर नहीं आ रहा है। ट्रंप की धमकियों पर ग्रीनलैंड का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। ट्रंप को इस बार मुंह की खानी पड़ी है। ग्रीनलैंड ने साफ अल्फाज में अमेरिका को कह दिया कि हम अमेरिका का हिस्सा नहीं बनना चाहते। अवाम अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करना चाहती है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ इरफान रैना। ग्रीनलैंड की जो वजीर हैं नाजा नतालिया नेल्सन, अमेरिका की जानब से दिए गए हालिया बयानात पर सख्त रद्द-ए-अमल उन्होंने इस जाहिर किया है और गैर मामूली रद्द-ए-अमल देते हुए खबरदार किया है कि अगर कभी अमेरिका ने ग्रीनलैंड पर हमला या ज़बरदस्ती कंट्रोल जैसा कोई कदम उठाया तो इसके असरात महज एक खित्ते तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि इससे मौजूद आलमी निज़ाम बुनियादें हिला सकती हैं। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात एक नए खतरनाक और गैर मुतवक्का मोड़ में दाखिल हो सकते हैं और उनका कहना है कि ऐसे किसी भी इकदाम से ताकत के तवाज़ुन, आलमी कवानीन और रियासतों के दरमियान एतमाद को शदीद नुकसान पहुंचेगा, जिसके नताइज दहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। नेल्सन ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इन बयानात पर शदीद तशवीश का इजहार किया, जिनमें उन्होंने ग्रीनलैंड की स्ट्रेटजिक अहमियत और इस पर कंट्रोल हासिल करने की ज़रूरत का इंदिया दिया था। ग्रीनलैंड की ये वजीर ने दो टूक अल्फाज में ये वाज़ह किया कि उनका मुल्क अमेरिका का हिस्सा बनने का कोई इरादा नहीं रखता और ग्रीनलैंड के अवाम अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद करना चाहते हैं। उनके मुताबिक ये सिर्फ सियासी खुद मुख्तारी का मसला नहीं, बल्कि शनाख्त, वकार और हक खुद इरादियत का सवाल है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि ग्रीनलैंड के अवाम खुद को एक पुराने काबिल एतमाद और करीबी साथी से धोखा खाया हुआ महसूस कर रहे हैं। उनके बकौल ये सूरत हाल न सिर्फ तशवीशनाक है, बल्कि अवाम लोगों के लिए ये समझना भी मुश्किल है। यानी कि आम लोग और जितने भी वहाँ के शहरी हैं उनके लिए ये समझना काफ़ी मुश्किल हो गया है कि एक ऐसा मुल्क जिस पर बरसों से एतमाद किया जा रहा था, अचानक से ऐसा रवैया क्यों इख्तियार कर रहा है। नेल्सन के मुताबिक ये हसास ग्रीनलैंड के माशरे में बेचैनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ को जन्म दे रहा है। ग्रीनलैंड की वजीर ने इस बात पर भी जोर दिया कि उनका मुल्क अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को हमेशा अहमियत देता रहा है। ग्रीनलैंड एक तवील अरसे से अमेरिका का इत्तेहादी भी रहा है। उसने अमेरिकी सरमायाकारी का खैर मकदम किया और कई शोबों में ताउन को फ़रोग दिया। उन्होंने ये भी तस्लीम किया कि आर्कटिक खित्ते में सिक्योरिटी, निगरानी और दिफाई तैयारियों को मजबूत बनाने की ज़रूरत है। ताहम उनके मुताबिक ज़रूरत का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि ग्रीनलैंड अपनी खुद मुख्तारी कुर्बान कर दे या किसी दूसरे मुल्क का हिस्सा बन जाए। एक इंटरव्यू में नेल्सन ने जज्बाती अंदाज में कहा कि इस वक्त ग्रीनलैंड के लोगों के लिए ये समझना इंतहाई मुश्किल हो गया है कि आखिर हुआ क्या है। इनके अल्फाज में हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे बड़े साथी पर हम बरसों से भरोसा करते आए हैं, वहीं हमें धोखा दे रहा है। उनका कहना था कि एतमाद टूटने की सूरत में ताल्लुकात को संभालना सबसे मुश्किल मरहला बन जाता है। उन्होंने एक बार फिर खबरदार किया कि अगर अमेरिका ने कभी ग्रीनलैंड के खिलाफ जहराना या हमले जैसा कोई कदम उठाया तो ये सिर्फ ग्रीनलैंड या डेनमार्क का मसला नहीं रहेगा, बल्कि पूरे आलमी निज़ाम को मुतासिर करेगा। उनके मुताबिक इससे ताकत के इस्तेमाल को मामूल बनाने का खतरा, रुझान पैदा हो सकता है जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन और इक़वाम आलम के दरमियान तयशुदा असूलों को बेमायने बना देगा। नेल्सन ने बताया कि अगर ग्रीनलैंड के ज़्यादातर अवाम आर्कटिक खित्ते में यूरोपीय ममालिक और नेटो की मजबूत मौजूदगी के हामी हैं, उनके मुताबिक ये मौजूदगी सिर्फ फौजी दिफा के लिए नहीं, बल्कि आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़, हंगामी हालात में ताउन और स्ट्रेटजिक इस्तेहकाम के लिए भी ज़रूरी समझी जाती हैं। उनका कहना था कि आर्कटिक खित्ता जो है वह अब सिर्फ बर्फ़ और सर्दी का इलाका नहीं रहा, बल्कि आलमी ताकतों के तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। डोनाल्ड ट्रंप बारहा ग्रीनलैंड की स्ट्रेटजिक अहमियत पर जोर देते रहे हैं, जिस पर रद्द-ए-अमल देते हुए जो नेल्सन हैं उन्होंने कहा कि अमेरिका इसकी जो दिलचस्पी है अमेरिका की ग्रीनलैंड के पीछे कई अवामिल हो सकते हैं, जिनमें फ़ौजी हिकमत अमली, कुदरती वसाइल
معدنی ذخائر، ممکنہ توسیع پسندانہ سوچ بھی شامل ہو سکتی ہے، کیونکہ گرین لینڈ کے پاس معدنی وسائل بہت زیادہ ہیں اور امریکہ اس وقت جو ہے وہ سب سے زیادہ فوکس ان کنٹریز پہ کر رہا ہے جہاں پر زیادہ معدنیات اور تیل ہیں۔ ان کے مطابق ان عوامل کی جو بنیاد پر کسی خطے کی خود مختاری کو چیلنج کرنا قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ تو یہ سوچنے والی بات ہے کہ امریکہ جو ہے اس سے پہلے وینیزولا پہ قبضہ کیا، اس کے بعد میں اس نے سیدھی جو دھمکی ہے وہ گرین لینڈ کو دی، اور یہ کہیں نہ کہیں بے چینی بڑھا رہا ہے پورے خطے میں۔ اس وقت جو ایک حالات جو ہیں وہ نارمل ہیں، لیکن اس کو ڈی سٹیبل کرنے کی کوشش جو ہے وہ ٹرمپ کے آنے کے بعد میں پورا خطہ جو ہے ڈی سٹیبلائز ہونے کی کگار پر کھڑا ہے، کیونکہ آئے دن وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے رہے ہیں یا اس طرح کے بیانات دیتے آئے ہیں جس سے پورا خطہ جو ہے وہ جنگ کی طرف مڑتا دکھائی دے رہا ہے۔ واضح رہے کہ کہ گرین لینڈ ڈنمارک کے تحت ایک نیم خود مختار علاقہ ہے جسے داخلی معاملات میں خاصی آزادی حاصل ہے۔ حالیہ دنوں میں گرین لینڈ، ڈنمارک اور امریکہ کے درمیان مختلف سطحوں پر بات چیت ضرور ہوئی، مگر ڈنمارک کے وزیر خارجہ کے مطابق ان کے مذاکرات کے باوجود اختلاف کم نہیں ہو سکے۔ حالانکہ بات چیت ہونے کے باوجود بھی اختلاف کم نہیں ہوئی۔ اس تناظر میں ڈنمارک اور اس کے یورپی اتحادیوں نے گرین لینڈ میں فوجی تعیناتی کا آغاز کر دیا، جسے آرکٹک خطے میں سیکیورٹی کو مضبوط بنانے اور ممکنہ خطرات سے نمٹنے کی تیاری کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ مجموعی طور پر گرین لینڈ کی قیادت کا پیغام بالکل واضح ہے: تعاون، شراکت داری اور سیکیورٹی مضبوط بنانے کی گنجائش موجود ہے، مگر خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اور اگر طاقت کے ذریعے فیصلہ مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کے اثرات پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتے ہیں۔ یہ گرین لینڈ نے واضح کر دیا ہے، کیونکہ وہ ڈنمارک کے ساتھ میں ہے، حالانکہ ان کے جو معاملات ہیں وہ ڈنمارک کے ساتھ ہیں، حالانکہ ان کی شراکت داری ہے، باقی چیزیں ہیں، بہت سارے جو معاملات ہیں وہ ان کے ڈنمارک کے ساتھ میں، لیکن انہوں نے یہ پیغام واضح کر دیا کہ اگر آپ شراکت داری کی بات کرتے ہیں یا سیکیورٹی مضبوط بنانے کی بات کرتے ہیں، اس کی گنجائش موجود ہے، ٹھیک ہے، آپ سیکیور کر لیں، باقی چیزیں سب چیزوں کو سیکیور کر لیں، لیکن آپ یہ بھی سوچیں کہ اگر حملے کی بات ہو رہی ہے یا اپنے کنٹرول میں لینے کی بات کر رہی ہے تو یہ انہیں ناگزیر ہوگا، اور وہ قطعی اس بات پر جو ہے وہ سمجھوتا نہیں کریں گے۔ تو خطہ جو ہے وہ اس وقت جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے، اور دوسری طرف جو امریکہ ہے وہ ایران کو بھی لگاتار دھمکیاں دے رہا ہے، حملے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ تو آخر مجھے سمجھ میں یہ چیز نہیں آ رہی ہے کہ آخر ٹرمپ کیا چاہتا ہے۔ یہ بھی وزیر جو نیلسن ہیں ان کا کہنا ہے کہ آخر ٹرمپ چاہتے کیا ہیں، یہ سمجھنا اس وقت مشکل ہے۔ جس طرح سے ان کا بیانیہ ہے یا لگاتار وہ جس طرح سے بیان بازی کرتی آ رہے ہیں، لگاتار وہ خطے کو جو ہے وہ جنگ کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ پہلے انہوں نے وینیزویلا پہ قبضہ کیا، اب گرین لینڈ کو دھمکی دے رہے ہیں، وہاں سے ایران کو بھی دھمکی دی جا رہی ہے، مڈل ایسٹ پہلے ہی جنگ کی حالت میں ہے۔ آخر ٹرمپ چاہتے کیا ہیں، یہ سمجھنا ابھی قبل از وقت ہوگا کہ آیا امریکہ گرین لینڈ پہ قبضے کی کوشش کرتا ہے، کیا وہ ایران پر حملہ کرے گا، یہ دیکھنا ابھی باقی ہوگا۔ یہ ہے نیوز 18 نیٹ ورک اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوز 18 اردو، ہماری پہنچ آپ کی طاقت۔